वज़ीर सेहत हरीश राव ने कहा है कि आइंदा साल से रियासत में मज़ीद 8 मेडिकल कॉलेजेस दस्तयाब करवाए जाएंगे। उन्होंने कहा कि हर ज़िले के लिए एक मेडिकल कॉलेज का क़याम हुकूमत का निशाना है। उन्होंने नीलोफर हॉस्पिटल में 100 बिस्तरों के यूनिट का इफ्तिताह किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि कोरोना की दूसरी लहर के बाद मुख्तलिफ़ तंजीमों ने मुश्तरका तौर पर बड़े पैमाने पर सरकारी दवाखानों को मुस्तहकम करने के लिए 18 करोड़ रुपए सर्फ किए हैं। उन्होंने कहा कि 1.10 करोड़ रुपए के सर्फे से नीलोफर हॉस्पिटल के ICU को अपडेट किया गया है। उन्होंने वज़ीर सेहत के तौर पर जिम्मेदारी संभालने के बाद नीलोफर हॉस्पिटल में हुई इस पहली तकरीब में शिरकत पर मसरत का इजहार किया। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने सेहत के शोबे को मुस्तहकम करने का फ़ैसला किया है। सेहत के शोबे को मुस्तहकम करने के लिए 10,000 करोड़ रुपए अलॉट किए गए हैं ताकि कारपोरेट तर्ज की निगहदाश्त सेहत खिदमात फराहम की जा सके। बालापुर के सुल्तानपुर इलाके की मस्जिद हुसैनी की दीवार और माइक के इस्तेमाल के मसले पर जारी तनाज़ा काबिल कबूल तरीके से दोनों तबक़ात ने मिलकर हल कर लिया। रियासती वज़ीर तालीम सबीता इंदिरा रेड्डी ने मदाखलत करते हुए बालापुर कमेटी और मस्जिद कमेटी के ज़िम्मेदारों का इजलास तलब किया। बाज़ अफराद की जानिब से जानबूझकर सोशल मीडिया पर इस तरह की खबरें फैलाई जा रही थी। माइक के इस्तेमाल पर किसी ने भी एतराज़ नहीं किया। मेयर नरसिम्हा रेड्डी और नायब सदर यूसुफ पटेल काउंसलर्स के साथ साथ इस मसले को हल करने के सिलसिले में मुकामी अफराद ने भी ताउन किया और मस्जिद में नमाज की अदायगी का आगाज़ कर दिया गया। MBBS की तालीम बैरूनी ममालिक में हासिल करने के ख्वाहिशमंदों के लिए एजुकेशन फेयर मुनक़िद किया गया। खैरताबाद के इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियर्स में मुनक़िदा इस फेयर का वज़ीर तालीम सबीता इंदिरा रेड्डी ने इफ्तिताह किया। इस मौके पर उन्होंने मुख्तलिफ स्टॉल्स का मुआयना किया और ज़िम्मेदारों से बातचीत करते हुए मुख्तलिफ मशवरे दिए। पुलिस ने पंजागुट्टे में हाल ही में पाई गई लड़की की नाश के मामले को हल करने का दावा किया है। पुलिस ने इसकी मां को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार शुदगान में दीगर 2 भी शामिल हैं। लड़की की मां को राजस्थान में गिरफ्तार करते हुए हैदराबाद लाया गया। इब्तिदा में पुलिस ने शुबा ज़ाहिर किया था कि शहर के किसी और मुकाम पर इस लड़की का कत्ल करते हुए नाश को एक बंद दुकान के सामने पंजागुट्टे में डाला गया। लड़की की मां ने नाजायज़ ताल्लुकात के पेश नज़र इसके कत्ल की वारदात अंजाम दी। ये लड़की 5 साल है। इसकी नाश 4 नवंबर को बंजारा हिल्स रोड नंबर 1 की द्वारकापुरी कॉलोनी में पाई गई थी। पुलिस ने इसके बाद एक केस दर्ज करके तहकीकात का आगाज़ किया था। तहकीकात के दौरान पुलिस ने मुख्तलिफ मकामात पर लगाए गए CCTV कैमरों का भी तज्जिया किया था। बाद अज़ां पुलिस ने इस सिलसिले में लड़की की मां और दीगर को गिरफ्तार कर लिया। बीजेपी OBC मोर्चा के कौमी सदर लक्ष्मण ने कांग्रेस को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि कमज़ोर तबक़ात के बारे में बात करने का अखलाक़ी हक़ कांग्रेस को नहीं है। उन्होंने कहा कि मोदी के इक़्तिदार में आने पर नेशनल BC कमीशन को आईनी दर्जा दिया गया है। बीजेपी OBC मोर्चा की रियासती एग्जीक्यूटिव मीटिंग में उनके साथ पार्टी के रियासती सदर बंडी संजय भी मौजूद थे। इस मौके पर खिताब करते हुए लक्ष्मण ने सवाल किया कि TRS हुकूमत ने जामे ख़ानदानी सर्वे किया था लेकिन इसने तफसीलात अब तक क्यों जारी नहीं की। लक्ष्मण ने कहा कि रियासत में BC तबके को दबाया जा रहा है। उन्होंने वाज़ेह किया कि अगर बीजेपी तेलंगाना में इक़्तिदार में आना चाहती है तो ये सिर्फ 50% BC के साथ मुमकिन है। लक्ष्मण ने रियासत में 3 लाख मुलाजिमतों को फौरी पुर करने का भी मुतालबा किया। सदर तेलंगाना जन समिति प्रोफेसर कोदंडा राम ने धरना चौक में एहतजाज की तमाम जमातों को इजाज़त देने का मुतालबा किया। उन्होंने अपने एक वीडियो बयान में कहा कि हुक्मरान जमात ने धरना चौक को बर्खास्त कर दिया था, ताहम अदालत से रुजू होते हुए इसको बहाल किया गया। उन्होंने कहा कि तमाम जमातों को धरने का हक़ हासिल है। क़ब्ल TJS के धरना प्रोग्राम को हुकूमत ने इजाज़त नहीं दी थी। उन्होंने कहा कि सियासी जमातों, टीचर्स, लेक्चरर्स को इस धरना चौक पर धरने की इजाज़त ना देने की वजह से काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है।
کستوربا اسکولس میں ٹیچرز کے طور پر منتخب ہونے کے 1 سال کی تکمیل کے باوجود پوسٹنگ نہ دینے پر ان اساتذہ نے دھرنا دیا۔ لکڑی کا پل میں واقع اسکول ایجوکیشن کے آفس کے روبرو بچوں کے ساتھ ان ٹیچروں نے دھرنا دیا اور ریاستی حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ انہوں نے ناانصافی کا حکومت پر الزام لگایا۔ BC تنظیموں نے اس احتجاج کی حمایت کی۔ پیٹرول اور ڈیزل پر مرکز کی ایکسائز ڈیوٹی میں کمی کے بعد 15 ریاستوں اور مرکزی زیر انتظام علاقوں نے ویٹ میں کمی کی، جبکہ صرف 10 ریاستوں نے ویٹ میں کمی نہیں کی۔ مرکزی وزارت پیٹرولیم نے یہ بات بتائی۔ ان میں آندھرا پردیش، تلنگانہ، مدھیہ پردیش، دہلی، بنگال، تمل ناڈو، کیرلا، جھارکھنڈ، چھتیس گڑھ اور راجستھان شامل ہیں۔ امیر پیٹ میٹرو اسٹیشن سے چھلانگ لگا کر ایک لڑکی نے خودکشی کی کوشش کی۔ یہ واقعہ کل شب تقریباً 8 بجے پیش آیا۔ فوری طور پر موصولہ اطلاع کے مطابق لڑکی نے میٹرو اسٹیشن کی دوسری منزل سے ٹمبر ڈپو میں اچانک چھلانگ لگا دی۔ اسے فوری طور پر علاج کے لیے ایمبولینس کے ذریعے دواخانہ منتقل کیا گیا۔ اس انتہائی اقدام کی وجوہات کا پتہ نہیں چل سکا۔ اندرا کرانتی پدکم کراپ سینٹر کھولنے کا مطالبہ کرتے ہوئے سدی پیٹ ضلع میں کسانوں نے احتجاج کیا۔ ضلع کے مدور منڈل کے بائرن پلی دیہات میں یہ احتجاج کیا گیا۔ انہوں نے اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے ان کے دیہات میں ہنوز IKP سینٹر کو قائم نہ کرنے پر برہمی کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ خریداری کے مرکز پر دھان کو لا کر 10 دن ہو گئے ہیں، تاہم اب تک کسی بھی عہدیدار نے اس پر توجہ مرکوز نہیں کی ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ اس سینٹر کو فوری قائم کرتے ہوئے دھان کی خریداری کا آغاز کیا جائے۔ عوامی مسائل کو اٹھانے اور عوام میں بیداری کے لیے نکالی جانے والی BJP کے ریاستی صدر بنڈی سنجے کی یاترا کے دوسرے مرحلے کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اس ماہ کی 21 تاریخ کو شروع ہونے والی اس یاترا کے دوسرے مرحلے کو MLC انتخابات کے ضابطۂ اخلاق کے نفاذ کی وجہ سے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ BJP کے قائدین نے کہا کہ دوسرے مرحلے کی اس پرجا سنگرام یاترا کب شروع ہوگی، اس کا اعلان جلد ہی کیا جائے گا۔ دوسرے مرحلے کی یاترا جنوبی تلنگانہ کے اضلاع میں ہونے والی تھی۔ یاترا کے سلسلے میں تیاری کا اجلاس بھی منعقد کیا گیا تھا، تاہم الیکشن کمیشن نے ہدایت دی کہ یاترا نہ کی جائے۔ محبت میں رکاوٹ بننے والے باپ کو لڑکی نے اپنے عاشق اور اس کے ساتھیوں کے ساتھ مل کر قتل کر دیا۔ یہ واردات کشائی گوڑہ پولیس اسٹیشن کے حدود میں پیش آئی۔ اس علاقے میں رہنے والے راما کرشنا نامی شخص کی بیٹی ایک نوجوان سے محبت کرتی تھی۔ اس نے اپنے باپ کو اس سے واقف کروایا، جس پر راما کرشنا نے اس کی محبت اور شادی سے انکار کر دیا۔ لڑکی نے باپ کی جانب سے اس کی محبت میں رکاوٹ پر اس کے قتل کا منصوبہ بنایا۔ اس نے اپنے بوائے فرینڈ کے ساتھ مل کر ایک سپاری گینگ بنایا اور پھر بعد ازاں کری میں اپنے باپ کو بے ہوشی کی دوا ملا کر دی، جس کے ساتھ ہی وہ بے ہوش ہو گیا۔ بعد ازاں لڑکی نے اپنے بوائے فرینڈ کو اس بات کی اطلاع دی۔ عاشق اپنے ساتھیوں کے ساتھ وہاں پہنچا اور راما کرشنا کا قتل کر دیا۔ پولیس نے اس سلسلے میں نابالغ لڑکی اور اس کے بوائے فرینڈ کے ساتھ ساتھ اس کے ساتھیوں کو بھی گرفتار کر لیا۔ کیرلا کے وائناڈ ضلع میں نورو وائرس سے متاثر ہونے کے ایک معاملے کی تصدیق کے بعد حکومت کیرلا نے واضح کیا کہ لوگوں کو اس نئے وائرس سے محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ اس سے متاثر ہونے پر قے اور دست ہوتے ہیں۔ شاذ و نادر سامنے آنے والے نورو وائرس کے معاملے میں وائناڈ ضلع کے ایک ویٹرنری کالج کے 13 طلبہ متاثر ہوئے ہیں۔ اگرچہ کہ عہدیداروں کے مطابق صورتحال قابو میں ہے، تاہم اس وائرس کے مزید پھیلنے کی کوئی اطلاع نہیں ہے۔ عہدیداروں نے کہا ہے کہ لوگوں کو محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ اتر پردیش میں صدر مجلس اتر پردیش شوکت علی اور GHMC کے سابق میئر محمد ماجد حسین نے احتجاج کیا۔ اس موقع پر احتجاجیوں نے کہا کہ استحصال اور محروم طبقے، جن کو شوشت اور ونچت کہا جاتا ہے، ان کے نام سے اس قافلے کا آغاز غازی آباد سے کیا گیا، جہاں پر بڑے پیمانے پر جلسہ منعقد کیا گیا اور بعد ازاں میرٹھ کے کٹھور میں بھی جلسہ کیا گیا۔ محروم اور استحصال کے شکار طبقات کو مجلس جوڑنا چاہتی ہے تاکہ ان کے حقوق کی لڑائی لڑی جا سکے۔
سرکردہ ماونواز لیڈر آر کے کی زندگی پر شائع ہونے والی کتاب کو حیدرآباد میں پولیس نے ضبط کر لیا۔ آر کے حال ہی میں چل بسے تھے۔ پولیس نے موسارام باغ کے نویہ پرنٹنگ پریس سے اس کتاب کو ضبط کر لیا۔ پولیس نے پرنٹنگ پریس کے مالک نائک کے ساتھ ایک اور شخص کو گرفتار کر لیا۔ بتایا جاتا ہے کہ گرفتار شخص کچھ عرصے سے ماونوازوں سے رابطے میں تھا۔ اس پر پولیس کو شبہ ہوا۔ پولیس نے پرنٹنگ پریس پر دھاوا کرتے ہوئے کئی کتابوں کو ضبط کر لیا۔ آر کے کی بیوی سریشا نے اپنے شوہر کی زندگی پر کتاب کی اشاعت کا ارادہ کیا تھا۔ مہاراشٹر کے ناندیڑ شہر میں مختلف مسلم تنظیموں کی جانب سے تریپورہ کے فرقہ وارانہ تشدد کے خلاف منائے گئے بند اور نکالی گئی ریلی میں ہجوم کو منتشر کرنے پولیس نے لاٹھی چارج کیا اور آنسو گیس کے شل برسائے، جس کے نتیجے میں بعض افراد کے زخمی ہونے کی اطلاع ہے۔ ریلی میں نامعلوم افراد نے پولیس اور خانگی گاڑیوں کو بھی بھاری نقصان پہنچایا۔ یہ واقعہ کل نماز جمعہ کے بعد اس وقت پیش آیا جب ہزاروں افراد نے تریپورہ فرقہ وارانہ تشدد کے خلاف ضلع کلکٹر سے ملاقات کرتے ہوئے یادداشت پیش کرنے کلکٹریٹ کی جانب مارچ کی کوشش کی، تاہم پولیس نے ان افراد کو کلکٹریٹ نہ آنے کا مشورہ دیا۔ اسی دوران ریلی برکت پورہ تا کاٹن ریسرچ سینٹر پہنچ گئی تھی۔ پولیس کی جانب سے ریلی میں شامل افراد کو روکنے کی کوشش کی گئی، جس پر پولیس نے آنسو گیس کے شل بھی برسایا اور لاٹھی چارج کیا۔ اس میں کئی افراد بشمول پولیس ملازمین بھی زخمی ہوئے ہیں۔ فی الحال ناندیڑ میں حالات قابو میں ہیں۔ ٹاسک فورس نے گولکنڈہ پولیس کے ساتھ مل کر آن لائن کرکٹ بیٹنگ کے ریکٹ کو بے نقاب کرتے ہوئے ایک شخص کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے اس کے قبضے سے 1.5 لاکھ روپے ضبط کر لیے اور اس کے بینک اکاؤنٹ کو بھی قرق کر لیا۔ اس کے بینک اکاؤنٹ میں 3.9 لاکھ روپے تھے۔ گرفتار شخص کی شناخت 36 سالہ محمد اصغر کے طور پر کی گئی ہے، جو ٹولی چوکی کی بال ریڈی نگر کالونی میں رہتا ہے اور اسٹیل کا کاروبار کرتا ہے۔ دیگر 2 مشتبہ افراد کا تعلق دبئی اور گجرات سے ہے، جو مفرور بتائے جاتے ہیں۔ ٹاسک فورس نے بتایا کہ اصغر نے کرکٹ سٹے بازی آن لائن شروع کی تھی، جس کے لیے اس نے آن لائن اپلیکیشن کی خریداری کی تھی۔ اس نے بعد ازاں آن لائن کرکٹ درخواستیں دوسرے بکیز سے بھی قبول کرنا شروع کر دی۔ اس کے لیے وہ کمیشن حاصل کرتا تھا۔ پولیس نے غیر قانونی طور پر سٹے بازی کی ایک اطلاع پر اس کی سرگرمیوں پر نظر رکھی اور اس کو ٹاسک فورس کے ساتھ ساتھ گولکنڈہ پولیس نے ایک مکان پر دھاوا کرتے ہوئے گرفتار کر لیا۔ اس کو مزید کارروائی کے لیے گولکنڈہ پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ شری واسوی آریہ ویشیہ کی جانب سے کوتاپیٹ میں اجتماعی شادیوں کا اہتمام کیا گیا۔ اس میں 10 جوڑوں کی اجتماعی شادیاں انجام پائیں۔ اس موقع پر سرینواس گپتا، صدر نشین ٹورزم کارپوریشن نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ان جوڑوں کا تعلق آریہ ویشیہ سماج سے ہے۔ یہ جوڑے شادی کے اخراجات کے متحمل نہیں تھے، اسی لیے ان کی شادیاں سماج کی جانب سے انجام دی گئی۔ ریاستی وزیر میونسپل ایڈمنسٹریشن کے ٹی رامانو نے کہا کہ ریاست سماجتی ترقی کی طرف گامزن ہے۔ ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ریاست میں جہاں صرف 68 بلدیات تھے، علیحدہ تلنگانہ کے قیام کے بعد ان کی تعداد 142 ہو گئی اور حکومت نے ان کے لیے 2,959 کروڑ روپے جاری کیے ہیں۔ شہروں کو صاف ستھرا رکھنے کے معاملے میں تلنگانہ کے 12 ٹاؤنز اور شہروں کو قومی ایوارڈ بھی ملا ہے۔ حکومت کی طرف سے غریبوں کے لیے تعمیر کیے جانے والے ڈبل بیڈ روم مکانات کا حوالہ دیتے ہوئے کے ٹی رامانو نے کہا کہ اس اسکیم پر 18,000 کروڑ روپے خرچ کیے جا رہے ہیں اور ہر فلیٹ کی لاگت 9 لاکھ روپے ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک ڈبل بیڈ روم فلیٹ سابقہ کانگریس حکومت کے انترمہ ہاؤس اسکیم کے تحت تعمیر کیے جانے والے 10 گھروں کے برابر ہے۔ ریاستی وزیر زراعت نرنجن ریڈی نے کہا کہ کسانوں کی زندگیوں میں مشکلات ڈالنے والے زیادہ دن تک اقتدار میں نہیں رہ سکتے۔ ماضی کے تجربات اس بات کے گواہ ہیں۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے مرکزی حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ کسانوں سے دھان خریدے اور تمام ریاستوں کے ساتھ انصاف کرے۔ شمالی ہند کے کسانوں کے لیے ایک پالیسی اور تلنگانہ کے لیے دوسری پالیسی کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ وزیر زراعت نے مرکز سے مطالبہ کیا کہ وہ مخالف کسان قوانین سے فی الفور دستبرداری اختیار کرے۔
पुलिस गोलकुंडा ने जाली नोटों के चलन के मामले में एक 33 साल खातून समीना रूही समेत 4 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। डिप्टी कमिश्नर पुलिस वेस्ट जोन AR श्रीनिवास ने बताया कि ओमिनिया रेसिडेंसी टोली चौकी की समीना रूही ने 8 नवंबर को आसिफ नगर के मोहम्मद सोहेल को एक जायदाद की खरीदी के सिलसिले में 15 लाख रुपए की रकम हवाले की। उन्होंने जब थैली खोली तो उसमें 2500 रुपए के बंडल थे। ये करेंसी बच्चों के खेल में इस्तेमाल की जाने वाली नोटों पर मुश्तमिल थी। बताया जाता है कि समीना रूही ने कई लोगों से 2 करोड़ रुपए के सरमायाकारी के लिए कर्जा लिया था और उसे नुकसान हुआ। चुनाचे उसने रियल एस्टेट का कारोबार करने वालों धनवंत राज, जी सुदर्शन और फिल्म प्रोड्यूसर AS किशोर के साथ मिलकर मोहम्मद सोहेल को धोखा देने का मंसूबा बनाया था। इंस्पेक्टर पुलिस के चंद्रशेखर रेड्डी ने सब इंस्पेक्टर D श्रीनिवासलू की यानत से ये गिरफ्तारी अमल में लाई। यूनाइटेड मुस्लिम फोरम ने त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश समेत मुल्क के मुख्तलिफ रियासतों में इंसानी हुकूक की पामाली के वाक़यात की मजम्मत की और हुकूमत से मुतालबा किया कि वो मुसलमानों और पिछड़े तबकात पर मज़ालिम के सिलसिले को बंद करे। फोरम के कायदीन रहीमुद्दीन अंसारी, मौलाना अकबर निज़ामुद्दीन, मौलाना सैयद कबूल पाशा खादरी, मौलाना शाह जमाल रहमान मुफ्ताही, मौलाना सादिक मुहिउद्दीन, मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी, ज़ियाउद्दीन नैयर, मुनीरुद्दीन मुख्तार, मौलाना सैयद तकी रज़ा आबिदी और दूसरों ने अपने एक मुश्तरका सहाफ़ती बयान में कहा कि नाइंसाफ़ियों के खिलाफ आवाज़ उठाने वालों पर UAPA जैसे सियाह क़वानीन का इस्तेमाल किया जा रहा है। दूसरी तरफ फ़िरक़ा वाराना मनाफ़रत फैलाने वालों को कौमी एज़ाज़ात से नवाजा जा रहा है। हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए जद्दोजहद करने और कुर्बानियाँ देने वालों को फरामोश किया जा रहा है। फोरम के कायदीन ने कहा कि मुल्क के माहौल से बैरूनी ममालिक में हिंदुस्तान की छवि मुतासिर हो रही है। मरकजी हुकूमत ने कबायली लीडर बसरा मंडा के यौम पैदाइश के मौके पर हर साल 15 नवंबर को यौम कौमी कबायली बहबूद बनाने का फैसला किया है। मरकजी वज़ीर सियाहत जी किशन रेड्डी ने रियासती BJP के दफ्तर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए बताया कि गुज़िश्ता 70 बरस से कबायलियों और उनकी अहमियत को नज़रअंदाज किया जाता रहा है। उन्होंने कहा कि रांची में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी 15 नवंबर को कबायलियों की म्यूज़ियम का इफ्तिताह करेंगे और मध्य प्रदेश में कबायलियों की एक बड़ी रैली से खिताब करेंगे जिसमें 2 लाख अफराद की शिरकत मुतवक्को है। मरकजी हुकूमत ने तेलंगाना में भी कबायलियों के एक म्यूज़ियम कायम करने का फैसला किया है और इस सिलसिले में 15 करोड़ रुपये मंजूर किए गए। जी किशन रेड्डी ने धान की खरीदी के लिए TRS की जानिब से जुमे को मुनज़्ज़म करदा धरना प्रोग्राम को तमाशा करार दिया और कहा कि हुज़ूराबाद में पार्टी की हार के बाद चीफ मिनिस्टर को अचानक किसानों से हमदर्दी पैदा हो गई है। मौके में मौसमियात ने हैदराबाद के बशमूल तेलंगाना के मुख्तलिफ अजला में आइंदा 3 दिनों के दौरान बारिश की पेशकशी की है। डायरेक्टर नागारत्ना ने बताया कि अजला करीमनगर, आदिलाबाद और मेमनगर में मुतदिल से लेकर भारी बारिश हो सकती है। किसानों को मशवरा दिया गया है कि वो धान को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर लें। दिल्ली और NCR के इलाके में आलूदगी की संगीन सूरत हाल का नोट लेते हुए सुप्रीम कोर्ट ने हफ्ते को मरकज से कहा कि वो इस पर काबू पाने के लिए ज़रूरत पड़े तो 2 दिन का लॉकडाउन नाफिज करे। चीफ जस्टिस NV रमना ने कहा कि फिजाई आलूदगी एक संगीन मामला है और हुकूमत को कुछ ना कुछ करना होगा। जस्टिस रमना ने कहा कि लोग घरों में तक मास्क पहनने पर मजबूर हुए हैं। पंजाब के चीफ मिनिस्टर चरणजीत सिंह चन्नी ने ऐलान किया कि इस साल 26 जनवरी को दिल्ली में मुनज़्ज़म करदा ट्रैक्टर रैली में शिरकत करने और दिल्ली में गिरफ्तार होने वाले 83 किसानों के खानदानों को 2 लाख रुपए की इमदाद दी जाएगी। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि उनकी हुकूमत मरकज के ज़रिए क़वानीन के खिलाफ एहतजाज करने वाले किसानों के साथ खड़ी है। म्यांमार की सरहदी रियासत मणिपुर में एक दहशतगर्दाना हमले में आसाम राइफल्स का एक कर्नल V त्रिपाठी समेत 7 अफराद हलाक हो गए। यह हादसा हफ्ते की सुबह 10 बजे चरचंदपुर जिले में उस वक्त पेश आया जब कर्नल अपने अरकान खानदान के साथ कारों के काफिले में सफ़र कर रहे थे। मरने वालों में उनकी बीवी, 8 साल लड़का और 4 दीगर सिपाही शामिल हैं। चीफ मिनिस्टर मणिपुर बीरेन सिंह ने इस हादसे की मजम्मत की। उन्होंने दहशतगर्दों की तलाश के लिए रियासती पुलिस और पारामिलिट्री फोर्स को मुतहरिक कर दिया है। गुज़िश्ता 24 घंटों में मुल्क में कोरोना वायरस के 11,850 नए केसेस सामने आए जबकि इसी मुद्दत में 555 नई अमवात हुई हैं। मरकजी वजारत सेहत ने अपने एक प्रेस नोट में बताया कि गुज़िश्ता 36 दिनों से कोविड-19 के केसेस मुसलसल 20,000 से कम रिपोर्ट हो रहे हैं। 555 नई अमवात में 471 केरला में हुई हैं जबकि महाराष्ट्र में 41 अफराद फौत हुए हैं। पूरे मुल्क में इस मर्ज से अब तक 4,63,245 अफराद फौत हुए हैं।
आलूदगी से मुतासरा दुनिया के 10 शहरों में हिंदुस्तान के 3 शहर भी शामिल हैं। स्विट्जरलैंड की माहौलियाती कमेटी की एक रिपोर्ट के मुताबिक इन 3 शहरों में दिल्ली, कलकत्ता और मुंबई शामिल हैं। रिपोर्ट में बताया गया कि दिल्ली जहां पहले नंबर पर है, वहीं कलकत्ता और मुंबई अलतरतीब चौथे और छठे मुकाम पर है। पाकिस्तान का शहर लाहौर दूसरे नंबर पर है। दीगर शहरों में क्रोएशिया का शहर ज़ग्रेब, सर्बिया के बेलग्रेड, चीन के शहर चिंगडू, शुमाली मैसेडोनिया का स्कोपी और पोलैंड का क्राको शामिल हैं।